बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा एक बात तो बताओ, मरियम ने अचानक ही सवाल किया तो अलीना ने चौंक कर सवालिया नजरों से मरियम को देखा। आज घर में कोई फंक्शन है क्या, या कोई आ रहा है? घर तो यार ऐसे चमक रहा है जैसे किसी की शादी की तैयारी हो। कहीं तुम शादी तो नहीं कर रही? मुझे बताया तक नहीं, बहुत बुरी हो तुम। अलीना से मरियम थोड़ी खफा होकर दूसरी साइड पर मुंह करके बैठ गई। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मेरी शादी होगी तो सबसे पहले तुम्हें ही बताऊंगी। ओके, अब तो नाराजगी दूर करो। दोनों सहेलियां काफी देर तक आपस में बातें करती रही और मरियम के जाने के बाद अलीना काफी देर तक सोचों के समंदर में गोता सन रही थी। अलीना, क्यों इतना काम करती हो? तुम थक जाती होगी। सुबह को तुम नाश्ता करवा के सफाई करके और खाना बना के पार्लर जाती हो। नहीं अम्मी, मैं बिल्कुल भी नहीं थकती। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि मेरे होते हुए आप काम करें। आपको पता है ना, डॉक्टर ने आपको काम करने से मना किया है। अलीना ने प्यार से माँ को समझाया। अल्लाह तेरे नसीब अच्छे करे, अल्लाह तुझे हमेशा खुश रखे मेरी बच्ची, अल्लाह तुझे खुशियों से माला माल कर दे। बल्कि इस बानों ने अलीना को ढेर सारी दुआएं दी। आधी रात के करीब आज फिर पहले की तरह चीखों से अलीना की आंख खुली। वो फिर दरवाजा खोलकर सहन में आई तो उस दिन की तरह आंधी तूफान था। फिर कुछ देर बाद देखते ही देखते सब कुछ अपनी अपनी जगह पर खुद तरतीब होने लगा। अलीना घबरा गई और अंदर वापस जाने के लिए कदम बढ़ाए ही थे कि एक आवाज आई, रुक जाओ लीना, ठहरो, अभी अंदर मत जाना। अपने पीछे अनजान आवाज सुनकर अलीना ने घबराकर पीछे मुड़कर देखा तो वहां पर कोई भी नहीं था। अलीना पसीने में भीग चुकी थी। कौन कौन है वहां? अलीना के हल्क से आवाज बामुश्किल निकल पाई। डरो मत, पहले वादा करो, बात पूरी सुनोगी और कमरे के अंदर नहीं जाओगी, और साथ ही वादा करो कि मुझसे दोस्ती करोगी। अनजान आवाज सुनकर अलीना थर थर कांपने लगी। इसे अब खुद को संभालना बहुत मुश्किल हो रहा था। कौन हो तुम और क्यों मुझे डरा रही हो? अलीना ने बामुश्किल खुद पर कंट्रोल करते हुए लड़ती आवाज से कहा, मैंने कहा ना कि मैं तुमसे दोस्ती करना चाहती हूँ। तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो। देखो घबराओ मत, मैं एक जिन्नज़ादी हूँ। जो ये घर तुम लोगों ने खरीदा है, यहाँ पहले हम लोग रहते थे। ये घर हमें बहुत पसंद था। जब तुम लोगों ने ये घर खरीदा तो हमने सोचा तुम्हें डराकर इस घर से भगा दें, मगर जब हमें तुम्हारे घर के हालात मालूम पड़े तो मैंने अपनी छोटी बहन को समझाया कि इन लोगों को यही रहने दो, अब हम इन लोगों को तंग नहीं करेंगे। बस मैं और मेरी एक छोटी बहन इधर रहते हैं। मैं तुमसे दोस्ती करना चाहती हूँ, मेरी तरफ से तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी। जिन्नज़ादी बात करते करते अलीना के सामने मौजूद थी। जिन्नज़ादी को देखकर अलीना हैरान भी थी और खुश भी थी। इसे यकीन ही ना आ रहा था कि वो इस वक्त एक जिन्नज़ादी से बात कर रही है। वो जिन्नज़ादी बहुत ही ज्यादा खूबसूरत थी। अलीना तो इसे देखे ही जा रही थी। अलीना का डर जिन्नज़ादी को देखकर काफी हद तक कम हो चुका था। अच्छा, आपका नाम क्या है? अलीना ने जिन्नज़ादी से पूछा। मेरा नाम शगुफा है। शगुफा, बहुत ही अच्छा नाम है आपका, अलीना ने दिल से दाद दी। फिर दोनों में काफी बातचीत हुई। शगुफा ने अलीना को ये भी बताया कि वो अलीना की मदद भी करती है। नाश्ता भी उस दिन इसने ही बनाया था और वो रोजाना सहन की और पूरे घर की सफाई भी करती है। अलीना बहुत खुश थी। एक बात याद रखो अलीना, तुम मेरे बारे में किसी को भी नहीं बताओगी। ओके, मेरा वादा है तुमसे, मैं तुम्हारे बारे में किसी को नहीं बताऊंगी। अलीना खुश होकर पुरजोश अंदाज में बोली। अलीना अब बहुत खुश रहने लगी थी क्योंकि शगुफा इसका सारा काम करवाती थी। सुबह का नाश्ता बल्कि बहुत मजे का खाना भी बनाती थी। एक रोज अलीना पार्लर में बैठी थी कि दो औरतें पार्लर में आई। फुल नकाब में थी, इनकी सिर्फ आंखें नजर आ रही थी, बाकी पूरा जिस्म बुरखे में छुपा हुआ था। आपका नाम अलीना है ना? इन दोनों में से एक खतून ने दरियाफ्त किया। जी जी, मैं ही अलीना हूँ, मगर आप लोग कौन हैं? हम लोग यहाँ पास से ही आए हैं, वहाँ कब्रिस्तान के उस पार से। दरअसल हमारी बाजी की शादी है और इसने जिद की है कि वो तैयार होगी तो सिर्फ तुमसे और किसी से भी नहीं। मगर आज तो बहुत गर्मी है और अभी तो 12 बजे हैं दोपहर के। आपका फंक्शन और शादी किस दिन है और किस टाइम है? आप मुझे बता दे, फिर मैं रेडी रहूंगी। आप दुल्हन को यहाँ ले आना। अलीना खतून से मुखातब हुई। शादी आज ही और इसी टाइम है
اور آپ کو ہمارے ساتھ ابھی اور اسی وقت جانا ہوگا۔ آپ کی سوچ سے بڑھ کر آپ کو معاوضہ دیا جائے گا۔ ایک خاتون نے کہا، دیکھیے آنٹی، آپ دلہن کو یہاں لے آئیے اور میں اس کو بہت اچھا تیار کر دوں گی۔ وہ یہاں نہیں آ سکتی، بلکہ تمہیں ہمارے ساتھ چلنا ہوگا، پھر ہم تمہیں واپس بھی چھوڑ جائیں گے۔ خاتون کے اس قدر اصرار پر علینا جانے کے لیے تیار ہو گئی، میک اپ کا سامان بیگ میں رکھا اور ان کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ جب پارلر سے باہر نکلی تو وہاں ایک خوبصورت بگی موجود تھی جو کہ بہت ہی سجی اور سوری تھی۔ دونوں عورتیں اس بگی میں سوار ہو گئی اور پھر علینا کو بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ علینا کے بیٹھتے ہی بگی ایسے جیسے ہوا میں اڑنے لگی۔ علینا کو ڈر لگنے لگا تو ایک خاتون نے علینا کو بتایا کہ تم بے فکر رہو اور ڈرو نہیں، دراصل ہم جن شادیاں ہیں، تمہیں ڈرنے کی قطعی ضرورت نہیں، ہم تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گی۔ جیسے ہی تم ہماری بانچی کو تیار کر دو گی تو ہم تمہیں واپس چھوڑ جائیں گی۔ گل رخ کی ضد تھی کہ وہ اپنی شادی پر صرف علینا سے تیار ہوگی، اس لیے ہمیں تمہیں لینے کے لیے بھیجا۔ اب علینا کافی مطمئن تھی۔ کچھ دیر بعد بگی ہوا سے زمین پر اتری تو وہاں پر بہت ہجوم تھا۔ ہر چھوٹے بڑے جن زادے جن زادیاں خوشی سے ادھر ادھر پھر رہے تھے۔ گھبراؤ مت علینا، یہاں تمہیں کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا۔ پھر وہ ایک بڑے سے کمرے میں داخل ہوئی تو وہاں پر جن زادی گل رخ اپنی سہیلیوں کے ساتھ بیٹھی تھی۔ علینا کو دیکھتے گل رخ خوشی سے اچھل پڑی اور اپنی سہیلیوں کو باہر بھیج دیا۔ علینا نے پہلے برقع اتارا اور پھر سب سے پہلے گل رخ کے ہاتھ پاؤں کی ویکسنگ کی۔ گل رخ ویسے تو بہت خوبصورت تھی۔ ویکسنگ کے بعد آئی برو، پھر اس کے ہاتھوں پر مہندی لگائی اور پھر خوب دل سے اسے دلہن بنایا۔ میک اپ کے بعد گل رخ کی خوبصورتی میں 4 نہیں بلکہ 8 چاند لگ گئے۔ اب گل رخ بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی، وہ کوئی حور لگ رہی تھی۔ واؤ علینا، تم نے تو گل رخ کو بالکل ہی بدل کر رکھ دیا۔ کمرے میں گل کی آنٹی اندر داخل ہوئی اور ساتھ ہی داد دیے بنا نہ رہ سکی۔ جب گل کی رشتہ دار اور سہیلیوں نے اسے دیکھا تو سب کی سب کہنے لگی، ہمیں بھی تیار کرو، ہمیں بھی تیار کرو، بس کرو اب علینا بہت تھک گئی ہے، تم اپنی شادی پر تیار ہو جانا۔ گل رخ نے سب سے کہا تو وہ سب مسکرا کر رہ گئی۔ گل رخ کے گھر والے اور آنٹی نے علینا کی بڑی آؤ بکت کی، ہیرے جوہرات اور نقدی رقم سے نوازا۔ پھر علینا نے برقع پہنا۔ گل رخ کی وہی دونوں آنٹی علینا کو واپس چھوڑنے گئی۔ واپسی پر وہی سفید گھوڑے اور بگی تھی، اس پر سوار ہوئی تو وہ پھر سے بہت تیزی سے ہوا میں اڑنے لگی اور تھوڑی دیر بعد وہ بگی علینا کے پارلر کے سامنے تھی۔ علینا خوشی خوشی بگی سے نیچے اتری اور دونوں آنٹی کو خدا حافظ کہا۔ ایک آنٹی نے علینا کو ہیرے کی انگوٹھی دی جو کہ بہت چمک رہی تھی اور علینا کے ہاتھ میں بہت پیاری لگ رہی تھی۔ پھر علینا سے اجازت لے کر دونوں رخصت ہو گئی۔ علینا جب تھکی تھکی سی پارلر میں رکھے صوفے پر ڈیس سی گئی تو اچانک اس کی نظر گھڑی پر پڑی تو دیکھا گھڑی میں 12:05 ہوئے تھے۔ ابھی بھی بڑی دوپہری تھی، ابھی بس 5 ہی منٹ ہوئے ہیں۔ علینا یہ سوچ کر رہ گئی۔ اس دن کے بعد علینا 12 بجے کے بعد ہی پارلر جاتی تھی کیونکہ اس کا پارلر قبرستان کے بالکل پاس تھا۔ شگوفہ جن زادی ابھی بھی علینا کی دوست تھی اور اس کا کام بھی کرواتی تھی۔ علینا اور شگوفہ بہت خوش تھی۔ اکثر رات کے وقت شگوفہ آتی تو علینا اور شگوفہ باتیں کرتی اور پھر بہت خوش ہوتی۔ تو معزز ناظرین، کیسی لگی آپ کو آج کی کہانی؟ اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دعا وائس کو دیں اجازت۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔